नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। ख़वातीन व हज़रात, मेरा मौजू है सीरतुन नबी किताब से। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि एक मियारी कंटेंट आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। मेरा आज का मौजू है सुलह हुदैबिया। हुदैबिया के मुकाम पर पहुंचकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश की तरफ कासिद भेजने का इरादा फरमाया ताकि बातचीत हो सके। कफ़ार पर वाज़िया हो जाए कि मुसलमान लड़ाई के इरादे से नहीं आए बल्कि उम्रा करने की नीयत से आए हैं। इस गर्ज के लिए 2 या 3 कासिद भेजे गए लेकिन बात न बन सकी। आखिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सय्यदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को भेजा और उन्हें ये हुक्म दिया कि वो मक्का में इन मुसलमान मर्दों और औरतों के पास जाएं जो वहाँ फंसे हुए हैं, इन्हें फतह की खुशखबरी सुनाएं और ये खबर दें कि बहुत जल्द अल्लाह ताला मक्के में अपने दीन को सरबुलंद फरमाएंगे, यहाँ तक कि वहाँ किसी को अपना ईमान छुपाने की जरूरत नहीं रहेगी। गर्ज हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मक्का की तरफ रवाना हो गए। मक्का में दाखिल होने से पहले सय्यदना उस्मान ने अबान बिन सईद की पनाह ली जो कि इस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, बाद में मुसलमान हुए। अबान बिन सईद ने हजरत उस्मान की पनाह मंजूर की। उन्होंने हजरत उस्मान को अपने आगे कर लिया, खुद इनके पीछे चले ताकि लोग जान लें ये इनके पनाह में हैं। इस तरह उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कुरैश मक्का तक पहुँचे, इन्हें रहमत आलम का पैगाम पहुँचाया। जवाब में कुरैश ने कहा, मोहम्मद हमारी मर्जी के खिलाफ कभी मक्का में दाखिल नहीं हो सकते। हाँ, तुम चाहो तो बैतुल्लाह का तवाफ कर लो। इस पर हजरत उस्मान ने जवाब दिया, ये कैसे हो सकता है कि मैं रसूल के बगैर तवाफ कर लूं। कुरैश ने बातचीत के सिलसिले में हजरत उस्मान को 3 दिन तक रोक के रखा है। ऐसे में किसी ने ये खबर उड़ा दी कि कुरैश ने हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को शहीद कर दिया। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गमज़दा होकर इरशाद फरमाया, अब हम इस वक्त तक नहीं जाएंगे जब तक दुश्मन से जंग नहीं कर लेंगे। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने मुझे मुसलमानों से बैत लेने का हुक्म फरमाया है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पुकार कर बैत का ऐलान किया। इस ऐलान पर सब लोग बैत के लिए जमा हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त तक एक दरख्त के नीचे तशरीफ फरमा थे। सहाबा किराम ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन बातों पर बैत की। किसी हालत में आपका साथ नहीं छोड़ के भागेंगे, फतह हासिल करेंगे या शहीद हो जाएंगे। मतलब यह है कि बैत मौत पर बैत थी। इस बैत की खास बात यह थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ से खुद बैत की। इस बैत का जिक्र अल्लाह ने कुरान में इन अल्फाज में किया है, ए पैगंबर, जब मोमिन आपसे दरख्त के नीचे बैत कर रहे थे तो अल्लाह इनसे राजी हुआ और जो सच्चाई और खुलूस इनके दिलों में थी इसने वो मालूम कर लिया तो इन पर तसल्ली नाजिल फरमाई और इन्हें जल्द फतह अनायत की। इधर कुरैश को जब मौत की इस बैत का पता चला तो वो खौफज़दा हो गए। इनके अक्लमंद लोगों ने मशवरा दिया कि सुलह कर लेना मुनासिब होगा और सुलह इस शर्त पर कर ली जाए कि मुसलमान इस साल तो वापस लौट जाए, आइंदा साल आ जाए और 3 दिन तक मक्का में ठहर कर उम्रा कर ले। जब ये मशवरा तय पा गया तो उन्होंने बातचीत के लिए सुहेल बिन उमरू को भेजा। इसके साथ 2 आदमी और थे। सुहेल आपके सामने पहुंचकर घुटनों के बल बैठ गया। बातचीत शुरू हुई। सुहेल ने बहुत लंबी बात की। आखिर सुलह की बातचीत हो गई। दोनों फरीक इस बात पर राजी थे कि कुरेजी नहीं होनी चाहिए बल्कि सुलह कर ली जाए। सुलह के बाद शराइत बज़ाहिर बहुत सख्त थी। इस मुआहदे में शराइत लिखी गई, 10 साल तक आपस में कोई जंग नहीं की जाएगी। जो मुसलमान अपनी वली और सरपरस्त की इजाजत के बगैर मक्का से भागकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएगा, अल्लाह के रसूल इसे वापस भेजने के पाबंद होंगे, चाहे वो मर्द या औरत। कोई शख्स जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी रहा हो और वो भागकर कुरैश के पास आ जाए तो कुरैश इसे वापस नहीं करेंगे। कोई शख्स या कोई खानदान या कोई कबीला अगर मुसलमानों का हलीफ बनना चाहे तो बन सकता है और जो शख्स या खानदान या कबीला कुरैश का हलीफ बनना चाहता है तो वो इनका हलीफ बन सकता है। मुसलमानों को इस साल उम्रा के बगैर वापस आना होगा। अलबत्ता आइंदा साल 3 दिन के लिए कुरैश मक्का को खाली कर देंगे, लिहाजा मुसलमान यहाँ गैर मुसल्लह हालत में आकर ठहर सकते हैं और उम्रा कर सकते हैं। ये शराइत बज़ाहिर कुरैश के हक में और मुसलमानों के खिलाफ थी, इसलिए सहाबा कराम को नागवार भी गुजरी। यहाँ तक कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी नागवारी महसूस की। वो सीधे हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास आए और बोला, अबू बकर, क्या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल नहीं है? हज़रत सदीक़ अकबर ने फरमाया, बेशक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। इस पर फारूक आज़म बोले, क्या मुसलमान नहीं है? अबू बकर सदीक़ बोले, बिल्कुल हम मुसलमान हैं। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, क्या वो लोग मुशरिक नहीं हैं? अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बोले, हाँ बेशक वो मुशरिक हैं। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, तब फिर हम ऐसी शराइत क्यों कबूल करें जिनसे मुसलमान नीचे होते हैं? इस वक्त हज़रत अबू बकर सदीक़ ने बहुत ही खूब जवाब दिया, ए उमर, वो अल्लाह के रसूल हैं, इनके अहकामात और फैसलों पर सर झुकाओ।
اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے۔ یہ سنتے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً بولے میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسی قسم کے سوالات کیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتوں کے جواب میں جو الفاظ فرمائے وہ بالکل وہی تھے جو حضرت ابو بکر صدیق فرما چکے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اللہ کا بندہ اور رسول ہوں، میں کسی حالت میں بھی اللہ کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا، وہی میرا مددگار ہے۔ اسی وقت حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بول اٹھے اے عمر، جو کچھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کیا تم اس کو سن نہیں رہے ہو؟ ہم شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ تب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بولے میں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا اے عمر، میں تو ان شرائط پر راضی ہوں اور تم انکار کر رہے ہو۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے میں نے اس وقت جو باتیں کی تھیں اگرچہ وہ اس تمنا میں تھیں کہ اس معاملے میں خیر اور بہتری ظاہر ہو، مگر اپنی اس وقت کی گفتگو کے خوف سے میں اس کے بعد ہمیشہ روزے رکھتا رہا، صدقات دیتا رہا، نمازیں پڑھتا رہا اور غلام آزاد کرتا رہا۔ پھر اس صلح کی تحریر لکھی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اوس بن خولہ کو حکم دیا کہ وہ یہ معاہدہ لکھیں۔ اس پر سہیل بن عمرو نے کہا یہ معاہدہ علی لکھیں گے یا پھر عثمان؟ حضور نے فرمایا علی کو معاہدہ لکھنے کا حکم فرمایا اور فرمایا لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس پر سہیل بن عمرو نے پھر اعتراض کیا میں رحمان کو اور رحیم کو نہیں مانتا، آپ یوں لکھیں بسمک اللہم، یعنی شروع کرتا ہوں اے اللہ تیرے نام سے۔ آپ نے فرمایا اسی طرح لکھ دو۔ انہوں نے لکھ دیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکھو محمد رسول اللہ نے ان شرائط پر سہیل بن عمرو سے صلح کی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھنے لگے لیکن سہیل بن عمرو نے پھر اعتراض کیا اگر میں یہ شہادت دے چکا ہوتا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں تو پھر نہ تو آپ کو بیت اللہ سے روکا جاتا اور نہ آپ سے جنگ ہوتی، اس لیے یوں لکھیے محمد بن عبداللہ۔ اس وقت تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم کے ارشاد کے مطابق وہ عبارت لکھ چکے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا اس کو مٹا دو، یعنی لفظ رسول اللہ کو مٹا دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا میں تو کبھی نہیں مٹا سکتا۔ اس پر رسول اللہ نے اس سے فرمایا مجھے دکھاؤ یہ لفظ کس جگہ لکھا ہے۔ حضرت علی نے لفظ آپ کو دکھایا، حضور اقدس نے خود اپنے دست مبارک سے اسے مٹا دیا۔ اس کے بعد حضرت علی کو لکھنے کا حکم فرمایا لکھو یہ وہ سمجھوتا ہے جس میں محمد بن عبداللہ نے سہیل بن عمرو کے ساتھ صلح کی۔ اس کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کا رسول ہوں، چاہے تم مجھے جھٹلاتے رہو اور میں ہی محمد ابن عبداللہ ہوں۔ یہ معاہدہ بھی لکھا جا رہا تھا کہ ایک مسلمان حضرت ابو جندل ابن سہیل رضی اللہ تعالیٰ نے بیڑیوں کو کھینچتے وہاں تک آ پہنچے۔ مشرکوں نے انہیں قید میں ڈال رکھا تھا، ان کا یہ جرم تھا کہ اسلام قبول کیا تھا، اسلام چھوڑنے دو یا پھر قید میں رہو۔ یہ ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ اسی سہیل بن عمرو کے بیٹے تھے جو معاہدہ طے کر رہا تھا۔ یہ کسی طرح قید سے نکل کر وہاں تک آ گئے تھے تاکہ اس ظلم سے نجات مل جائے۔ انہیں دیکھ کر سب مسلمان خوش ہو گئے اور جان بچان نکلنے پر انہیں مبارکباد دینے لگے۔ ادھر جو ہی سہیل نے اپنے بیٹے کو دیکھا تو ایک دم کھڑا ہوا اور ایک زناٹے دار تھپڑ ان کے منہ پر دے مارا۔ یہ بھی روایت آئی ہے کہ اس نے انہیں چھڑی سے مارا پیٹا۔ مسلمانوں کی یہ حالت دیکھ کر رو پڑے۔ اب سہیل نے انہیں گریبان سے پکڑ لیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بولا ہے محمد یہ پہلا مسلمان ہے جو ہم لوگوں کے پاس سے یہاں آ گیا ہے، اس معاہدے کے تحت آپ اسے واپس کریں کیونکہ یہ معاہدہ لکھا جا چکا ہے۔ تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے لے جاؤ۔ اس پر ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ قرار ہو کر بولے کیا آپ مجھے پھر ان مشرکوں کے ساتھ واپس بھیج دیں گے؟ اسلام لانے کی وجہ سے حضرت ابو جندل پر بہت ظلم ڈھائے گئے تھے، لہٰذا اس صورتحال پر سب لوگ بری طرح بے چین ہو گئے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کل اسی واقعے کو آگے کنٹینیو کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔